डेड लाइन खत्म होते ही क्रैक डाउन का सिलसिला तेज होते हुए देखकर अफगान महाजरीन बड़े शहरों से भागकर इस वक्त कहां पहुंच चुके हैं। होशरुबा इंकशाफात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ वजारत दाखिला का बड़ा एक्शन और सूबों को जो हिदायत जारी हुई हैं, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा अब तक कितने अफगान महाजरीन वापस अफगानिस्तान पहुंच चुके हैं, और इसके अलावा अभी भी किन किन शहरों में, किन किन इलाकों में सबसे ज्यादा अफगान महाजरीन मौजूद हैं, और किन इलाकों में अफगान महाजरीन को इलीगल तरीके से कौमी शनाख्ती कार्ड तक बनाकर दिया गया है, यह भी बताएंगे आज के प्रोग्राम में। आज तारीख है 3 अक्टूबर 2025 और मैं हूं आपका मेजबान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना न भूलिए। नाजरीन, आप लोगों को मालूम है कि इस वक्त अफगान माजरीन का इनखला का अमल तेज हो चुका है, और ये अफगान माजरीन के इनखला का आखिरी ये मरहला है जिसमें तेजी देखने को मिल रही है, और सबों को भी अहम इस वक्त हिदायत जारी किए जा चुके हैं, क्योंकि डेड लाइन जो है वो 31 अगस्त को खत्म हो चुकी है। डेड लाइन खत्म होने तक अफगान माजरीन ने इस अमल को बिल्कुल ही सीरियस नहीं लिया। उन्होंने ये समझा कि हुकूमत की जानिब से महज एक बयान है, एक स्टेटमेंट है, उसके बाद वो भूल जाएंगे। लेकिन उनको मालूम नहीं था कि डेड लाइन खत्म होने के बाद अब इस पे मजीद तोसी नहीं होगी, क्योंकि पहले ही 2 से 3 मरतबा जो है डेड लाइन में तोसी दी गई थी। लेकिन उनको मालूम नहीं था कि ये डेड लाइन जो है अब इस पे मजीद तोसी देने का कोई अमल जो है वो नहीं अपनाया जाएगा, और वो सीरियस नहीं ले रहे थे। लेकिन अब क्रैक डाउन का सिलसिला तेज होने के बाद जो है अफगान महाजरीन को यह अंदाजा हो चुका है कि अब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इसमें कोई भी नरमी नहीं बरती जाएगी, क्योंकि अब डिपोर्ट करने का सिलसिला तेज किया जा चुका है, और कई अफगान महाजरीन को ब्लैक लिस्ट भी किया जा रहा है, जो पनागुज़ीन यहां से अभी तक पाकिस्तान के कवानीन का एहतराम करते हुए वो हिदायत पर अमल करके जाने के लिए तैयार नहीं थे, उनको बाकायदा डिपोर्ट करना और ब्लैक लिस्ट करने का सिलसिला भी तेज किया जा चुका है, क्योंकि वो कानून का एहतराम नहीं कर रहे थे, वो इसको एक महज स्टेटमेंट ले रहे थे। तो अब हुकूमत की जानिब से यह सिलसिला भी तेज हो चुका है। नाज़रीन, अब तक जो है लगभग अफगान महाजरीन पाकिस्तान से 16 लाख अफगान पनागुज़ीन वापस अफगानिस्तान जो है वो जा चुके हैं, और ये तादाद जो है बिलखुसूस डेड लाइन खत्म होने के बाद अफगान महाजरीन सबसे ज्यादा तादाद में गए हैं डेड लाइन के बाद। क्योंकि अगर एदाद शुमार की बात की जाए तो जो हमारे पास जो तादाद पहुंच चुकी है उसके मुताबिक नाज़रीन, 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक जो है 2,10,800 से जायद अफगान महाजरीन जो है वो वापस पाकिस्तान से जा चुके हैं, क्योंकि दारे बहुत ज्यादा मुतहरिक हो चुके थे। इनके खिलाफ क्रैक डाउन का सिलसिला तेज हो चुका था। तो जो ब्लैक लिस्ट किया जा रहा था, जो इनको गिरफ्तार किया जा रहा था, जिनको डिपोर्ट किया जा रहा था, उस अमल को देखकर अफगान महाजरीन ने, कई अफगान महाजरीन बाइज्जत तरीके से जाने में उन्होंने आफियत समझी, और ये तादाद बढ़ चुकी है। अगर अगस्त की बात की जाए तो 1 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक जो है 1,43,000 अफगान महाजरीन वापस अफगानिस्तान जा चुके हैं। उसके अलावा अफगान महाजरीन अब तक जो है तकरीबन 72,720 अफगान पनागुज़ीनों को पाकिस्तान में उनको मुख्तलिफ क्रैक डाउन के जरिए जो है उनको गिरफ्तार किया गया, और फिर उनको गिरफ्तार करने के बाद उनको डिपोर्ट किया गया है, जिनमें से कई को अभी भी डिपोर्ट करने का सिलसिला रुका हुआ है, जो आने वाले दिनों में उनको डिपोर्ट किया जाएगा, और ब्लैक लिस्ट भी किया जा रहा है। बिलखुसूस जिनको गिरफ्तार किया जा रहा है उनको डिपोर्ट करने के बाद ब्लैक लिस्ट किया जाएगा, क्योंकि डिपोर्ट अगर किया जाता है तो भी उनके ऊपर पाबंदियां हैं। जो बाइज्जत जाते हैं वो वापस अब पाकिस्तान वीजा लेकर आ सकते हैं, ये पॉलिसी वाजे की गई है। अब जो भी अफगान बाशिंदे वापस पाकिस्तान आएंगे वो वीजे के थ्रू आएंगे। तो जो बाइज्जत जा रहे हैं कल वो बाइज्जत तरीके से वीजा लेकर वापस पाकिस्तान आ सकते हैं, लेकिन जिनको डिपोर्ट किया जाएगा, जिनको ब्लैक लिस्ट किया जाएगा, फिर उनके ऊपर सख्तियां आएंगी। वो पाकिस्तान आने के लिए उनको 10 दफा सोचना पड़ेगा, पॉलिसी फॉलो करनी होगी, और बाद मुश्किल होगा आने के लिए, क्योंकि पाबंदियां पाकिस्तान जरूर उनके ऊपर जो है वो आयद करेगा। अब नाज़रीन, बड़ी खबर जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि इस वक्त मैंने पहले भी इंट्रो में भी जिक्र किया, थंबनेल में भी जिक्र किया है कि अफगान महाजरीन बड़े शहरों से कहां मुंतकिल हो रहे हैं। देखें, हमारे इतलात के मुताबिक ये खबरें अब सामने आ रही है, इसीलिए वजारत दाखिला ने यह एक्शन लिया है कि अफगान महाजरीन बड़े शहरों में क्रैक डाउन का सिलसिला तेज होने के बाद कई अफगान महाजरीन बड़े शहरों से भागकर छोटे देहातों की जानिब, छोटे शहरी इलाकों की जानिब जो हैं वो मुंतकिल हो रहे हैं, और वहां उन देहाती इलाकों में, दही इलाकों में जाकर वहां वो पनाह लेकर मुख्तलिफ जगहों में छुप कर भी कई अफगान महाजरीन इस वक्त मौजूद हैं।
وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کچھ عرصے کے بعد اس میں نرمی پاکستان کی جانب سے ضرور آ سکتی ہے، لیکن ان کو معلوم نہیں ہے کہ کسی صورت آپ بچ نہیں سکتے ہیں، کسی صورت اس میں نرمی نظر نہیں آئے گی آنے والے دنوں میں، یہ کنفرم ہے۔ تو اب وہ دیہی علاقوں کی جانب جو ہے وہ منتقل ہو رہے ہیں، اور جیسے کراچی میں ایکشن لیا گیا، پھر ان میں سے کئی شہری علاقوں سے نکل کر وہ وہاں کے سائٹ دیہاتی علاقوں میں جا رہے ہیں۔ پھر اسی طرح اگر حیدرآباد میں ہے تو وہاں ایکشن لینے کے بعد وہ پھر اندرون سندھ کی طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر اسی طرح راولپنڈی میں ایکشن لینے کے بعد لاہور میں ایکشن لیا گیا، پھر وہاں سے نکل کر وہ دوسرے علاقوں کی جانب جا رہے ہیں، اور یہ سلسلہ تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور اس وقت خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ بڑی تعداد میں موجود ہیں، اور وہاں تعداد دیگر صوبوں کی نسبت سب سے زیادہ جو ہیں وہ کے پی میں نظر آ رہی ہے۔ اب یہ صورتحال دیکھنے کے بعد وزارت داخلہ کی جانب سے کل یہ ایکشن لیا گیا ہے، اور یہ ایکشن جو لیا گیا ہے وزارت داخلہ کی جانب سے، اس میں باقاعدہ واضح کیا گیا ہے کہ افغان مہاجرین کے حوالے سے وزارت داخلہ نے صوبوں کو یہ ہدایت جاری کی ہے کہ باقاعدہ اپنے اپنے صوبے کے اپنے اپنے ڈسٹرکٹس، اپنی اپنی تحصیلیں اور اپنی اپنی یونینز کے اندر جو ہیں افغان مہاجرین کی شناخت کے بعد جو ہیں ان کے انخلاء کے عمل کو تیز کرنے کے لیے ان کے شناخت کر کے ان کو کراسنگ یعنی بارڈر کراسنگ پوائنٹس تک جو ہے وہ آپ لوگوں نے پہنچانا ہے۔ یہ ہدایت باقاعدہ جاری ہو چکی ہے۔ اب اس کے بعد جو ہیں مختلف ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز کو جب یہ ہدایت موصول ہوں گی تو پھر اس کے بعد یہ عمل تیز ہو جائے گا۔ جیسے کل بھی ہم نے ذکر کیا تھا کہ جو منسیرہ کے ایریا میں جو ہے وہاں کی ضلعی انتظامیہ نے باقاعدہ افغان مہاجرین کے بڑوں کو بلا کر، جو بزرگ ہیں ان کو بلا کر ان کے ساتھ 2 دن جرگہ کر کے یہ سمجھایا گیا کہ آپ باعزت طریقے سے جائیں، اپنی تعداد ہمیں بتائیں، آپ لوگوں کو فیسلٹیز ہم مہیا کریں گے، اور آپ یہاں سے جانے کے لیے تیاری کر لیں کیونکہ اب ایکشن لیا جائے گا۔ تو یہ سلسلہ اس میں تیزی آپ کو آنے والے دنوں میں مزید دیکھنے کو ملے گی۔ تو یہ باقاعدہ ان کو کہا گیا ہے کہ بھائی کراسنگ پوائنٹس میں آپ لوگوں نے پہنچانا ہے۔ تو اس وقت بارڈر میں بھی بالخصوص چمن کے بارڈر میں بھی اور دیگر ایریاز میں بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ رش نظر آئے گا، جن کو کراسنگ کروانے کے لیے وہاں جو انتظامیہ ہے، پولیس اور اس کے امیگریشن کے جو بندے ہیں نادرہ کے، وہ بھی موجود ہیں، جن کو فوری طور پر وہاں سے فیسلیٹیٹ کر کے واپس بھیجنے کے لیے تیزی کے ساتھ کام جاری ہے۔ اور اگر بات کی جائے تو اس وقت سب سے زیادہ خیبر پختونخوا کے علاقے پشاور میں موجود ہیں، اس کے علاوہ کوہاٹ میں، اسی طرح مردان کے ایریا میں، اسی طرح منسیرہ کے ایریا میں بھی موجود ہیں۔ تو یہ سلسلہ بالخصوص کے پی میں تیز کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ وہاں سب سے زیادہ تعداد میں موجود ہیں۔ اگر شناختی کارڈ انلیگل طریقے سے بنانے کی بات کی جائے تو وہ سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں افغان مہاجرین نے انلیگل طریقے سے پیسے دے کر اثر رسوخ کے ذریعے جو ہیں وہ شناختی کارڈ بنا چکے ہیں، اور ان کے خلاف پہلے بھی ایکشن لیا جا چکا ہے انتظامیہ کی جانب سے، اداروں کی جانب سے، اور وہ جو انلیگل طریقے سے شناختی کارڈ بنا کے دے رہے تھے ان کے خلاف ایکشن لے کر ان کو گرفتاریاں بھی ان کی عمل میں لائی گئی ہیں۔ لیکن اب اس میں مزید تیزی لانے کی ضرورت ہے، اور یہ عمل تیز کیا جائے گا تو کے پی میں مزید افغان مہاجرین کو جانے کے لیے جو ہے وہ مجبور کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ بھی ہماری گزارش ہے تمام صوبوں سے اور وفاقی حکومت سے بھی کہ افغان مہاجرین ہمارے لیے قابل احترام ہیں۔ سب سے پہلے کوشش کی جائے کہ ان کے لیے عزت احترام کے ساتھ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو، ان کو بڑے عزت کے ساتھ جو ہے یہاں سے بھیجا جائے، یہی انسانی حقوق کا تقاضا بھی ہے۔ یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ ہمارا ویلاگ اچھا لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کرنا نہ بھولیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے بعد۔